हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू टी4 ट्यूटोरियल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एक्सटर्नल, इंटरनल और इनलाइन सीएसएस के बारे में। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। चलें स्टार्ट करते हैं। तो आज हमने देखना है एक्सटर्नल, इंटरनल और इनलाइन सीएसएस के बारे में कि ये किस तरीके से काम करते हैं। इससे पहले हम ये देख लेते हैं कि स्टाइल शीट होते क्या हैं। सीएसएस की अगर हम बात करें तो सीएसएस, यहाँ से हम ट्यूटोरियल निकाल लेते हैं कैस्केडिंग स्टाइल शीट का, और उधर से हमने देखते हैं कि स्टाइल शीट क्या होती है। ये यहाँ पर CSS के ट्यूटोरियल सारे आपको मिल जाएंगे। आप यहाँ पर t4tutorials.com वेबसाइट पर जाकर ना आप इनको देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ से अब हम स्टार्ट करते हैं कि CSS होती क्या है। अगर हम CSS की बात करें ना तो CSS इज द कैस्केडिंग स्टाइल शीट। बात करने का मकसद क्या हो गया कि जिस तरह HTML के अंदर हमने देखा था कि हम वेब का कंटेंट उसके अंदर ना बनाते थे, स्ट्रक्चर बनाते थे, पैराग्राफ्स बनाते थे, टेबल्स बनाते थे, छोटी मोटी डेकोरेशन तो हम कर लेते होते थे। जिस तरह बॉडी होती थी तो हम उसे कोई कलर दे देते होते थे। लेकिन HTML जो बेसिकली बनाई गई है वो डिज़ाइन पर्पस के लिए नहीं बनाई गई। HTML बनाई गई है वेब पेज को स्ट्रक्चर देने के लिए, कि जिसमें हम पैराग्राफ यूज़ कर लें, हेडिंग्स, टेबल्स, लिस्ट, इस तरह की चीज़ें। लेकिन जो असल काम है ना, मेकअप का काम, यानी कि स्टाइल देने का काम, वो CSS का काम है। तो CSS का अपने स्टाइल का एक कोड होता है, जो भी हम देखेंगे कि किस तरीके से हम CSS के कोड पे काम कर सकते हैं। तो CSS की अगर हम बात करें तो CSS इज द कैस्केडिंग स्टाइल शीट। CSS कैस्केडिंग स्टाइल शीट के लिए स्टैंड करते हैं। अगर हम बात करें ना एडवांटेज ऑफ CSS की, तो ये हमें डेटा और इन्फॉर्मेशन को स्टाइल देने के लिए यूज़ होते हैं। और इसके अलावा वेब का जो स्ट्रक्चर होता है उसको हम स्टाइल देते हैं। ये हमारा बहुत सा टाइम बचाता है स्टाइल देने में। तो चलें इसको देखते हैं। अभी हम ना कुछ कोड देखते हैं इसके। तो मिसाल के तौर पर अब यहाँ पर मैं कोड में आता हूँ और यहाँ पर मैं एक पैराग्राफ लिखता हूँ। ये पैराग्राफ लिखा मैंने, पैराग्राफ को मैंने क्लोज किया और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ कि दिस इज पैराग्राफ। अब ये देखें ना, ये हमने एक पैराग्राफ का टैग लगाया है, जो कि हम नॉर्मली पहले लगाते हैं HTML के अंदर। अब हमने क्या करना है कि अब हमने ना इस पैराग्राफ पे CSS अप्लाई करनी है, कैस्केडिंग स्टाइल शीट अप्लाई करनी है। तो मिसाल के तौर पर यहाँ पर मैं कह दूं कि पैराग्राफ स्टाइल इज इक्वल टू कलर रेड हो जाए। ये देखें, इधर सेमीकोलन लगा देता हूँ। तो अब यहाँ पर अगर आप डिज़ाइन व्यू में आके देखें तो ये देखें इसने पैराग्राफ का कलर रेड कर दिए। अब ये मैंने स्टाइल शीट अप्लाई किया, जिसे हम बोलते हैं कैस्केडिंग स्टाइल शीट। अब ये देखें ना, पैराग्राफ के ऊपर मैंने स्टाइल अप्लाई किया, यानी कि CSS अप्लाई की, और पैराग्राफ का मैंने कलर कर दिया। कौन सा कलर कर दिया? ये वाला कलर कर दिया। और जब हम इस तरीके से HTML के टैग के अंदर CSS यूज़ करते हैं तो इस तरीके से हम प्रॉपर्टी लिखते हैं कि कौन सी प्रॉपर्टी हम टैग पर लगाना चाह रहे हैं और उसकी वैल्यू लिखते होते हैं। और यहाँ पर सेमी कॉलन लगाना आपने नहीं भूलना, सेमी कॉलन भी लाजमी आप लगाते होते हैं। अब अगर इसकी मैं बात करूं तो ये जो सारा कोड है, ये वाला, ये HTML का कोड है, और इसके अंदर ये जो कोड मैंने लिखा ना, ये वाला, ये CSS का कोड है। इसकी अगर मैं बात करूं तो ये किसका कोड है? ये है CSS का कोड। और ये जो सारा था बाहर वाला, ये किसका कोड था? HTML का। तो नतीजा ये निकला कि आप HTML के अंदर भी CSS यूज कर सकते हैं। नतीजा क्या निकला कि आप HTML के अंदर भी CSS को यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप HTML के अंदर CSS यूज कर रहे हैं तो इसे हम बोलते हैं इनलाइन CSS। इनलाइन CSS यानी कि HTML के टैग के अंदर ही CSS का कोड स्टार्ट कर देना। ये माइंड में रहे कि HTML का कोड जरा डिफरेंट तरीके का होता है। HTML डिफरेंट चीज़ है और ये जो CSS है ये डिफरेंट चीज़ है। अभी हमने क्या किया, हमने ये सारा, ये जो था ये HTML का कोड था और इसके अंदर हमने थोड़ा सा CSS का कोड लिखा, तो ये जो स्टाइल था ये इस पर अप्लाई हो गया। अच्छा, तो अब हमने देख लिया कि हमने ना इनलाइन CSS कैसे यूज़ करनी है। अब यही काम अगर मैं इंटरनल CSS की मदद से यूज़ करूं तो वो मैं कैसे करूंगा? ये जो मेरा कोड था ना, यही वाला कोड, इसको मैं अब यहाँ से हटा देता हूँ। ठीक हो गया जी। इस कोड को मैं हटा देता हूँ और मैं इस पैराग्राफ को नॉर्मल पैराग्राफ ही रहने देता हूँ, इस तरीके से। अब मैं अगर इसको नॉर्मल पैराग्राफ रहने देता हूँ और मैं इंटरनल CSS यूज़ करना चाहता हूँ,
इंटरनल सी एस एस। चलिए मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ कि इंटरनल सी एस एस। इंटरनल सी एस एस का मतलब क्या है कि ये जो आपका हेड कट कोड होता है ना, हेड के कोड के अंदर आप स्टाइल का टैग लगा देते होते हैं। जिस तरीके से मैं लिख दूं कि स्टाइल, और स्टाइल का टैग स्टार्ट और स्टाइल का टैग क्लोज, इसके अंदर ना आपने अपनी सी एस एस का कोड लिखना है। अब देखिए ना, ये हमने हेड का टैग स्टार्ट किया और क्लोज किया, और इसके अंदर हमने स्टाइल का टैग स्टार्ट करके स्टाइल का टैग क्लोज कर दिया। इसे बोलते हैं इंटरनल सी एस एस, इंटरनल सी एस एस। इससे पहले हमने देखी थी इनलाइन सी एस एस, जो कि हमने कहा था कि हम HTML के टैग के अंदर लिख देते थे सी एस एस, तो हमने उसे बोला था इनलाइन सी एस एस। लेकिन अब हम इंटरनल सी एस एस देख रहे हैं, जो कि हम कह रहे हैं कि हेड के अंदर इस तरीके से स्टाइल का टैग स्टार्ट और क्लोज करके यहाँ पर जो सी एस एस आप लिखेंगे वो कहलाएगी इंटरनल सी एस एस। तो यहाँ पर चले मैं सी एस एस अप्लाई करता हूँ। मैं कहता हूँ पैराग्राफ जहाँ जहाँ पर भी हैं, पैराग्राफ जहाँ जहाँ पर भी हैं उन पे ये वाली सी एस एस अप्लाई हो जाए जो मैंने यहाँ पे लिखी है। तो क्या ये अप्लाई हो रही है? ये देखें, ये अप्लाई हो रही है। दोबारा इसको जरा यहां पर देखें, मैंने हेड के अंदर कहा कि भाई मैं स्टाइल यूज करना चाहता हूं, और किस पे अप्लाई करना चाहता हूं स्टाइल, ये मैंने सिलेक्टर लगा दिया कि मैं पैराग्राफ पर स्टाइल अप्लाई करना चाहता हूं। पैराग्राफ पे मैं कौन सा स्टाइल अप्लाई करना चाहता हूं? पैराग्राफ को मैं कलर देना चाहता हूं। कौन सा कलर देना चाहता हूं? ये वाला कलर देना चाहता हूं। आप यहाँ पर कलर का डायरेक्ट नाम भी लिख सकते हैं, जिस तरह यहाँ पर लिख दें रेड, ग्रीन, ब्लू, ऑरेंज, या इस तरीके से हैश लगाकर कोई सी 6 वैल्यूज लिखेंगे तो कोई ना कोई कलर बनकर आ जाएगा। जैसे कि आपको पता होगा कि हर कलर के पीछे इस तरीके का कोई ना कोई कोड होता है, तो आप कोई भी कोड लिखेंगे तो कलर चेंज हो जाएगा। इसके बने बनाए जो हमारे पास कोड्स होते हैं, नॉर्मली जब हम काम कर रहे होते हैं ना ड्रीम वगैरह पर, तो ये कलर हमें खुद ही सजेस्ट कर होता है और कोड वगैरह खुद ही ये उठा कर देते हैं। तो ये अब हमने पैराग्राफ पर कलर अप्लाई कर दिया। इधर एक मजे की बात आपको ये बताऊं कि इसको अगर मैं कैंसिल करूं ना, ये देखें कलर के बाद अगर मैं कीबोर्ड से जैसे ही इस तरीके के कॉलन डालूंगा तो ये खुद ही मुझे ना सजेस्ट करता है। ये देखें ना, ये खुद ही मुझे सजेस्ट करने लग गया कि बताओ कौन सा कलर चाहिए। अब मैंने जस्ट कीबोर्ड से एंटर प्रेस करने है। मिसाल के तौर पर मुझे ये कलर चाहिए तो मैं इधर आकर कीबोर्ड से एंटर करूंगा, ये कलर चाहिए तो यहाँ पर कीबोर्ड से आके एंटर कर दूंगा। अच्छा, तो चलें यहाँ पर हम कलर दे देते हैं। मिसाल के तौर पर कलर मैं दे देता हूँ रेड, तो इस तरीके से भी हम कलर दे सकते हैं। और डिज़ाइन पे जाएं तो ये देखें, ये सारा आपके सामने अप्लाई हो चुके थे। इसको हमने नाम दिया है इंटरनल सीएसएस का। तो इस तरीके से आप इंटरनल सीएसएस भी यूज़ कर सकते हैं। चलें ऐसे करते हैं कि इंटरनल सीएसएस और इन सारों को हम इस पेज में इकट्ठा यूज़ कर लेते हैं ताकि आप कंपैरिजन भी कर पाएँ। इस पहले पैराग्राफ में मैंने अब इंटरनल सीएसएस यूज़ की हुई है, तो नीचे मैं एक और पैराग्राफ भी लगा देता हूँ और इस पे मैं यूज़ कर लेता हूँ इन लाइन सी एस एस, इन लाइन सी एस एस कैस्केडिंग स्टाइल शीट। और यहाँ पर आकर मैं कहता हूँ कि जो स्टाइल है इस पर कौन सा अप्लाई हो जाए, कि इसका जो कलर है, और भी कई प्रॉपर्टीज़ आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल क्योंकि हमारा मकसद सिर्फ ये देखना है कि इंटरनल, एक्सटर्नल और इनलाइन सी एस एस क्या होती हैं, तो हम सिर्फ उसी को ही फोकस कर रहे हैं, ये चीज़। अब यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर इस पैराग्राफ के अंदर जो मैंने सी एस एस यूज़ की है, ये वाली, ये हो गई हमारी इनलाइन सी एस एस। और इस ऊपर वाले पैराग्राफ के अंदर ये जो मैंने सी एस एस यूज़ की है वो कौन सी है, ये वाली, जिसे हम बोलते हैं इंटरनल सी एस एस। अब यहाँ पर देखें, अब देखें ये पहले ये भी पैराग्राफ है, नीचे वाला भी पैराग्राफ है। अब ये जो नीचे वाला पैराग्राफ है इसको मैं इधर कोई और कलर बता रहा हूँ, इधर कोई और कलर बता रहा हूँ, तो बात यह है कि मर्जी किसकी चलेगी। ऐसी सिचुएशन में प्रायोरिटी किसको हम देंगे? ये देखें ना, इधर तो हमने कहा था कि सारे पैराग्राफ्स पर कलर रेड हो जाए, तो ये भी एक पैराग्राफ है, ये भी एक पैराग्राफ है, तो दोनों पे रेड होना चाहिए ना। लेकिन यहाँ पर इस पैराग्राफ में मैंने दोबारा आकर कह दिया कि भाई इसका कलर ग्रीन हो जाए। अब बात यह कि किसकी, अब ये वाला जो पैराग्राफ है ये किसकी बात माने, अपनी बात माने या ऊपर वाले की माने? तो यहाँ पर आकर देखें इसने अपनी बात मानी। तो इस केस में आपने ये भी ख्याल रखना होता है कि प्रायोरिटी किसकी ज्यादा है। तो नतीजा ये निकला कि जो इन लाइन सी एस एस है उसकी प्रायोरिटी इंटरनल सी एस एस से ज्यादा है। चलिए हम यहाँ पर लिख भी लेते हैं कि प्रायोरिटी ऑफ inline CSS is more than internal CSS।
ایک تو یہ بات ہمارے سامنے آ گئی، کیونکہ ہم نے کر کے دیکھا بھی ہے نا کہ یہاں پر ہم نے انٹرنل سی ایس ایس کے اندر کہا تھا کہ بھائی جتنے جتنے بھی جہاں بھی پیراگراف ہے کلر ریڈ ہو جائے. تو یہ لائن نمبر 14 پر بھی پیراگراف تھا، لائن 15 پہ بھی پیراگراف تھا. اس نے 14 کا تو کلر ریڈ کیا، لیکن گرین والا یہ جو 15 والی لائن ہے اس والے پیراگراف نے اوپر والی انٹرنل سی ایس ایس کی بات نہیں مانی. کیوں؟ کیونکہ اس کے بعد اپنی ایک انسٹرکشن موجود تھی کہ بھائی کلر میں نے گرین کرنا ہے، تو یہ گرین ہی کرے گی، یہ کلر اوپر والی کی بات نہیں مانے گی. چلیں جی، نتیجہ یہ نکلا کہ جو ہمارے پاس ہوتی ہے نا ان لائن سی ایس ایس، اس کی پریورٹی انٹرنل سی ایس ایس سے زیادہ ہوتی ہے. اب بات یہ ہو گئی کہ اب ہم نے کہاں پہ ان لائن سی ایس ایس یوز کرنی ہے اور کہاں پر ہم نے انٹرنل سی ایس ایس یوز کرنی ہے. یہ بھی تو ایک بہت امپورٹنٹ سوال ہے نا کہ کس موقع پر ہم نے انٹرنل سی ایس ایس یوز کرنی ہے اور کہاں پر ہم نے ان لائن سی ایس ایس یوز کرنی ہے. لیکن بعض اوقات ایسی ہوتا ہے کہ ہم جب کوئی چھوٹے موٹے ٹیگز لگا رہے ہوتے ہیں، جس طرح یہ میں لگا رہا تھا، اور کوئی ایسی سی ایس ایس جو مجھے لگ رہا ہے کہ میں یہ جو سی ایس ایس اپلائی کرنے جا رہا ہوں فلانی سی ایس ایس صرف اسی ٹیگ میں یوز کروں گا، میں اپنی ویب سائٹ کے اندر کہیں اور یہ سی ایس ایس یوز نہیں کرنے لگا. تو ایسے کیس میں پھر میں سی ایس ایس کہاں لکھ دیتا ہوتا ہوں؟ اسی ٹیگ کے اندر ہی لکھ دیتا ہوتا ہوں. لیکن اگر کوئی ایسی سچویشن ہو کہ مجھے لگے کہ یہ سی ایس ایس جو میں نے اس پیراگراف میں یوز کی ہے سیم یہی سی ایس ایس مجھے اور بھی ٹیگز کو دینی پڑے گی، تو پھر میں کیا کروں گا؟ میں اس سی ایس ایس کو انٹرنلی یوز کروں گا. دوبارہ کہ کوئی بھی ایسی سی ایس ایس جو آپ کو لگ رہا ہو کہ فلانی سی ایس ایس جو ہے میں نے صرف اسی ٹیگ کو دینی ہے، تو آپ اس کے لیے ان لائن سی ایس ایس یوز کر دیں. اور آپ کو لگ رہا ہو کہ یہ جو فلانی سی ایس ایس ہے یہ صرف اس ٹیگ کو نہیں اور ٹیگز کو بھی میں نے دینی ہے جو اس پیج کے اندر موجود ہیں، تو پھر آپ اس کو انٹرنلی یوز کریں اس طریقے سے ہیڈ کے اندر جس طریقے سے یہ میں نے یوز کی ہے. ایک تو یہ بات ہو گئی. اب ایک اور سی ایس ایس ہے جسے ہم بولتے ہیں ایکسٹرنل سی ایس ایس، تو اس کی بھی بات کر لیتے ہیں کہ ایکسٹرنل سی ایس ایس سے کیا مراد ہے. ایکسٹرنل سی ایس ایس سے مراد آپ کچھ ایسے لے لیں کہ یہ آپ کی ایک ایچ ٹی ایم ایل کی فائل ہے، ایچ ٹی ایم ایل 1، اور یہ آپ کی ایک نا ایچ ٹی ایم ایل کی فائل ہے ایچ ٹی ایم ایل 2. یہ چلیں اس کو بولتے ہیں سی ایس ایس. اب یہاں پر دیکھیں ہمارے پاس ایک ایچ ٹی ایم ایل کی فائل ہے اور ایک سی ایس ایس کی فائل ہے، اور یہاں پر میں نے کہیں پہ ایچ ٹی ایم ایل کے اندر پیراگراف کا ایک ٹیگ لگایا ہوا ہے کہ پیراگراف سٹارٹ اور پیراگراف کلوز، اور یہاں پر میں نے لکھا ہوا ہے. اب یہ والی جو میری ایچ ٹی ایم ایل کی فائل ہے یہ والی، اس کے اندر یہ جو میں نے پیراگراف یوز کیے ہے، میں ایسا بھی کر سکتا ہوں کہ میں اس پیراگراف کی جو سی ایس ایس ہے وہ میں یہاں پر اس ایچ ٹی ایم ایل کی فائل کے اندر نہ لکھوں، بلکہ میں باہر آ کر یہاں پر اس سی ایس ایس والی فائل کے اندر لکھ دوں. جیسا کہ میں مثال کے طور پر کہہ دوں کہ بھائی جہاں جہاں بھی پیراگراف ہے اس کا جو کلر ہے وہ کیا ہو جائے؟ ریڈ ہو جائے. اس طریقے سے میں ایسے کہہ سکتا ہوں. دوبارہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں ایسا کر سکتا ہوں کہ میں ایچ ٹی ایم ایل کی فائل کے اندر تو پیراگراف کو کوئی کلر اپلائی نہ کروں، لیکن میں ایک علیحدہ سے سی ایس ایس کی فائل بنا لوں اور اس کے اندر سی ایس ایس کا کوڈ لکھ دوں، اور میں پھر اس کوڈ کو اس فائل کو میں اس طریقے سے کال کر کے یہاں پہ لے آؤں ایسے. تو اسے کہتے ہیں ایکسٹرنل سی ایس ایس. اس کو میں نام دوں گا ایکسٹرنل سی ایس ایس کا، ایکسٹرنل سی ایس ایس. چلیں اس کو پہلے کر کے دیکھتے ہیں، اس کا کوڈ دیکھتے ہیں، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی کیا فائدے اور کیا نقصانات ہو سکتے ہیں. چلیں جی، یہاں پر میں ایک اور پیراگراف لگا رہا ہوں اور اس پیراگراف کو میں کوئی کلاس دے رہا ہوں. کسی بھی ایچ ٹی ایم ایل کے ٹیگ کو ہم اس طریقے سے کلاس کی پراپرٹی بھی دے سکتے ہیں. کلاس میں دے دیتا ہوں IT4 اور اس پیراگراف کو میں کلوز کر دیتا ہوں اور یہاں پر میں لکھ دیتا ہوں دس از ایکسٹرنل سی ایس ایس، دس از ایکسٹرنل سی ایس ایس. اب یہ دیکھیں ایک پیراگراف میں نے یہ لگایا تھا، ایک پیراگراف میں نے یہ لگایا اور ایک اور پیراگراف لگا دیا، لیکن اس پیراگراف کی میں نے ایک خصوصیت، ایک پہچان اس کی رکھ دی. کیا کہ اس کی جو کلاس ہے اس کا نام ہے IT4. اب اس کلاس کی، اس پیراگراف کی کلاس IT4 نہیں ہے، اس پیراگراف کی بھی کلاس IT4 نہیں ہے، لیکن جو ہمارے پاس تھرڈ والی پیراگراف ہم نے لگایا اس کی میں نے کلاس رکھ دی ہے IT4. اب بات یہ کہ اس IT4 کلاس سے میں کیسے سی ایس ایس اپلائی کروں گا. تو میں نے یہاں پر ایک نئی فائل کریٹ کرنی ہے Ctrl+N کی پریس کر کے، اور یہاں پر میں نے سی ایس ایس بیسک پیج پہ جا کر سی ایس ایس یہ والی یہ جو ہے نا بیسک پیج اور پھر
CSS یہ والی فائل میں نے کریٹ کرنی ہے. تو میں کریٹ پہ چلا گیا اور یہ دیکھیں یہ میرے سامنے اب CSS اوپن ہو کے آ گئی. اب یہاں پر آ کر میں کہوں گا کہ کلاس IT4 کہ کوئی بھی ایسا ٹیگ جس کی کلاس ہے IT4 اس کا کلر کیا ہو جائے, اس کے ٹیکسٹ کا کلر کیا ہو جائے, اس کے ٹیکسٹ کا کلر ہو جائے جی بلیو. ایسے کیا, کنٹرول ایس کیا. اب یہ مجھ سے پوچھ رہا ہے کہ بھائی اس CSS کی فائل کو سیو کہاں پہ کرنے. اب میں اسی فولڈر میں ہی سیو کر رہا ہوں. IT4 کا میرے پاس ایک فولڈر ہے جو میں نے بنایا ہوا ہے اور اس کے اندر میں نے HTML کی فائل بھی رکھی ہوئی ہے اور ادھر میں سیو کر کے CSS کی فائل بھی رکھنے لگا ہوں. تو چلیں یہاں پر ہم CSS کی فائل سیو کر کے رکھ لیتے ہیں اور اس CSS کی فائل کو کوئی نام بھی ضرور دینا ہے تاکہ جس سے اس کی پہچان ہو سکے. میں اس کو نام دے دیتا ہوں IT اسٹائل اور اس کی جو ٹائپ ہے وہ کیا ہونی چاہیے. یہاں پر آپ نے ٹائپ اس کی .css سلیکٹ کرنی ہے. سیو ہو گئی. اب یہاں پر دیکھیں تو ہمارے پاس دو فائلز ڈریم ویور میں بن کر آ گئی. ایک کا نام ہے itstyle.css اور ایک ہو گئی index.html. اور یہ جو itstyle.css ہے یہ ابھی اس انڈیکس والے پیراگراف پہ اپلائی نہیں ہو رہی. ابھی میں نے اس کو کال کرنے ہے ایسے یہاں پر کال کرنے. اب میں اسے کال کیسے کروں گا. میں اپنے index.html کی فائل کے کوڈ میں ہوں گا اور میں یہاں پر ہیڈ کے اندر ایک ٹیگ لگاؤں گا. کیا ٹیگ لگاؤں گا, لنک کا ٹیگ لگاؤں گا. اس کو میں کوئی ریلیشن دے دوں گا. ریلیشن کیا دوں گا, اسٹائل شیٹ کہ یہ جو میں ایک لنک لگانے جا رہا ہوں یہ کس طرح کا لنک ہے, اس کے اندر کوئی اسٹائل شیٹ ہے. ٹائپ اس کی کیا ہے, میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اس کے اندر ٹیکسٹ ہوگا اور CSS جیسی چیزیں ہوں گی. اب حرف لگا کر میں اسے پاتھ دوں گا, وہ پاتھ دوں گا جہاں پر میری وہ فائل موجود ہے. تو یہ میری فائل ہے نا یہ والی itstyle.css. تو یہ میں نے انٹر کیا. اس ٹیگ کو میں اپنے اندر ادھر ہی کلوز کر دوں گا. کنٹرول ایس کر کے سیو کیا. اب ڈیزائن میں جا کے دیکھیں, یہ دیکھیں یہ وہ پیراگراف ہے جس پہ میں نے ایکسٹرنل CSS اپلائی کیا. میں نے کہا تھا کہ اس کا کلر بلو ہو جائے اور اس کا کلر واقعی بلو ہو گیا. دوبارہ کوڈ پہ جائیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے یہ لنک کیسے لگایا. دیکھیں HTML کی فائل کے اندر ہیڈ کے اندر رہتے ہوئے, اس ہیڈ کے اندر رہتے ہوئے میں نے کہا کہ لنک کا ٹیگ لگایا. میں نے بتایا کہ ریلیشن کیا ہے, کہ یہ لنک جو میں نے لگانے جا رہا ہوں یہ کس طرح کا لنک ہے. اس کے اندر کوئی اسٹائل شیٹ ہوگی اور اس کی ٹائپ کیا ہوگی. یہ جو لنک میں ڈال رہا ہوں یہ کوئی HTML وغیرہ کا یا PHP وغیرہ کا لنک نہیں ہوگا, بلکہ یہ اس کے اندر ٹیکسٹ ہوگا, کوئی کوڈ ہوگا, کوئی CSS کا کوڈ ہوگا, اس طریقے کی چیزیں ہوں گی. ساتھ ہی ساتھ میں نے یہ بھی بتا دیا کہ حرف یعنی کہ کون سے پاتھ پر یہ والی فائل موجود ہے جس کو میں کال کر رہا ہوں. تو میں نے کہا یہ ایک فائل ہے جس کا نام ہے itstyle جس کی ٹائپ ہے .css اور میں یہاں پر کوئی پاتھ نہیں دے رہا, یعنی کہ پورا پاتھ نہیں دے رہا, صرف میں نے فائل کا نام لکھا ہے. کیوں, کیونکہ میں نے HTML کی فائل اور میں نے CSS کی فائل کو ایک ہی فولڈر میں رکھا ہوا ہے. اگر ایک ہی فولڈر میں رکھا ہوا ہے تو مجھے پورا پاتھ دینے کی ضرورت نہیں ہے. میں جسٹ اس فائل کا نام لکھوں گا اور ساتھ .css لکھوں گا تو وہ کام کرنے لگ جائے گی. اور ہاں ایسا ہی ہوا ہے کہ یہ دیکھیں یہ کام کرنے لگی ہے. اچھا اب دوبارہ وہ کون سا پیراگراف ہے جس پہ میں نے ایکسٹرنل CSS یوز کیا, وہ یہ والا پیراگراف ہے. اب اس کو میں نے کوئی کلاس دی تھی پہچان کرنے کے لیے. اب آپ کنفیوز نہ ہوئیے گا کہ ہمیشہ کلاس دیتے ہیں. کلاس کی مدد سے بھی آپ CSS اپلائی کر سکتے ہیں. بے شک آپ کلاس نہ دیں. آپ دیکھیں نا میں یہاں پر کلاس نہیں دیتا. اب یہ لگو میں نے کلاس ہٹا دی. اب دیکھنا ایکسٹرنل CSS میں نے جسٹ پیراگراف کا ٹیگ سٹارٹ کیا, کلوز کیا اور اس CSS کی فائل میں آ کر یہاں پر میں اب اس کلاس کو ریفر نہیں کروں گا, بلکہ میں کس کو ریفر کروں گا, پیراگراف کو ریفر کروں گا. تو وہی میں چینجز کر لیتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ یہاں پر جو میرا پیراگراف ہے اس کا کلر کیا ہو جائے, بلیو ہو جائے.